अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, उम्मीद करता हूँ आप सब लोग ठीक होंगे, फिट फाट होंगे, अपनी ज़िंदगी में मस्त होंगे, चिल होंगे। और अगर आपको कोई परेशानी है भी सही तो उसकी सबसे बड़ी वजह है डिप्रेशन और एनजाइटी। आजकल हर दूसरा बंदा डिप्रेशन और एनजाइटी का शिकार है। मैं भी यहाँ बैठा हुआ था, किसी का इंतज़ार कर रहा था, बस रोड पे फारिग था तो सोचा आप लोगों से चंद देर बात ही कर लेता हूँ। डिप्रेशन की सबसे पहली वजह तो ये है कि हमारे साथ ज़िंदगी में अगर कोई वाक़या, कोई तल्ख़ हकीकत हो जाती है तो हम लोग उसको तस्लीम करने को तैयार नहीं होते और हम बस उस वाक़े को लेके बैठ जाते हैं। बस मैं आप लोगों से आज ये कहना चाहता हूँ कि डिप्रेशन की ये जो सबसे बड़ी वजह है कि कोई तल्ख़ हकीकत आपकी ज़िंदगी में हो जाती है तो उसको भूल जाएं। अपनी ज़िंदगी में बस ख़ुद को माफ़ करें, उस तल्ख़ हकीकत से जुड़े तमाम लोगों को माफ़ करें और कोशिश करें कि उन तमाम लोगों को माफ़ करने के बाद आप अपनी ज़िंदगी की तरफ लौटें, अपनी ज़िंदगी को दोबारा से खुशहाल करने की भरपूर कोशिश करें। तो उन तल्ख़ हकीकतों के बाद, उन वाक़यात के बाद और ज़्यादा होशियार हो जाना चाहिए, अक्लमंद हो जाना चाहिए। आपको तो ये फ़ैसला कर लेना चाहिए कि जो गलती मैं पहले कर चुका हूँ वो गलती अब मैं नहीं करूँगा और उन गलतियों से सीखा जाए। इन वाक़यात से, इन तल्ख़ हकीकतों से सीखने के बाद अपनी ज़िंदगी को बेहतर बनाया जाए और वो ज़िंदगी को बेहतर बना लेना ही आप लोगों के हक़ में बेहतर है और आप डिप्रेशन और एनजाइटी से बच सकते हैं। तमाम बातें आपसे इसलिए शेयर कर रहा हूँ बिकॉज़ मेरी अपनी ज़िंदगी में डिप्रेशन और एनजाइटी नाम की बहुत सी चीज़ें हैं जिनको लेकर मैं बहुत ज़्यादा टेंस भी था, लेकिन अब मैंने अपनी ज़िंदगी को बदलना शुरू किया है और अल्हम्दुलिल्लाह मैं पहले से बहुत बेहतर हूँ। इस डिप्रेशन और एनजाइटी की दूसरी वजह ये है कि हम नेगेटिव बहुत ज़्यादा हैं। नेगेटिव थाट्स हमारी पॉजिटिव थाट्स को कहीं दबा देती हैं। इसकी मिसाल मैं आपको इस तरह दूंगा कि अगर आप अपने किसी दोस्त से मिलने गए हैं और आपने मुंह से सलाम नहीं किया, आपने जस्ट इस तरह से हाथ के इशारे से दूर से सलाम किया, आप किसी महफिल में बैठने लगे हैं और वो काफ़ी दूर बैठा है, लेकिन उसने आपको सिर्फ सलाम का जवाब इशारे से सलाम करके नहीं दिया, तो आपको ऐसा लगता है जैसा उसने आपको तवज्जो ही नहीं दी। और ये एक नेगेटिव थाट जो आप सोच रहे हैं कि उसने आपको तवज्जो नहीं दी, आपको सलाम का जवाब नहीं दिया, आपकी अगली दिमाग में आने वाली सोच ये होगी कि यार ये दोस्त तो मुझसे मुतनफ़िर है या शायद वो मुझसे दोस्ती रखना ही नहीं चाहता। और एक लम्हा आएगा कि वो नेगेटिव थाट्स बढ़ते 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 आपकी दोस्ती को ख़त्म करने की दहाई पे ला खड़ी करेंगी। और ये नेगेटिव थाट्स आपकी पॉजिटिव थाट्स को हमेशा के लिए दबा देती हैं। एक इंसानी दिमाग सिर्फ़ और सिर्फ कम अज़ कम 25 से 50 हज़ार ख़यालात एक दिन में उसके दिमाग में आते हैं और उन ख़यालात में से बदकिस्मती से हम सिर्फ नेगेटिव ख़यालात को ही क्लिक करते हैं और उन्हीं को लेकर हमने अपनी ज़िंदगी में डिप्रेशन और एनजाइटी जैसी चीज़ों को हद से ज़्यादा कर लिया है। बल्कि मैं तो ये कहता हूँ कि बतौर मोमिन मुसलमान डिप्रेशन और एनजाइटी नाम की चीज़ तो हमारी ज़िंदगी में होनी ही नहीं चाहिए थी। अरे भाई, मुसलमान को किस चीज़ का डिप्रेशन? उसका तो तवक्कल इतना स्ट्रॉन्ग होना चाहिए था कि वो अपनी ज़िंदगी में आने वाला हर वाक़या, हर लम्हा अल्लाह के सपुर्द कर देता। मेरे समेत हम मुसलमान अपने तवक्कल से इतना कमज़ोर हैं कि हम लोग सोच कर पागल हुए जाते हैं कि हाय अल्लाह, अगर हमारी ज़िंदगी में ये लम्हा आ गया तो क्यों आ गया। काश कि हमारा तवक्कल इतना हो जाए कि हम लोग अपनी ज़िंदगी में आने वाले हर लम्हे को अल्लाह ताला की तरफ से आई हुई आजमाइश माने और उस पर सब्र और शुक्र करें तो इंशाअल्लाह अल्लाह पाक हमारी ज़िंदगी में बहुत आसानियाँ पैदा कर देगा। दूसरी बात मैं ये शेयर करना चाहूँगा कि डिप्रेशन और एनजाइटी हमारी ज़िंदगियों में इसलिए भी कुछ ज़्यादा हो गई है क्योंकि हम सोशल मीडिया जैसी ज़िंदगी में धंस के रह गए हैं। हमने अपने इर्द गिर्द के लोग, अपने बहुत क्लोज़ रिलेशंस छोड़ दिए हैं। हम सोशल मीडिया पे बहुत लोगों से कनेक्टेड तो हैं, लेकिन हम सोशल मीडिया पे अपने दुख शेयर नहीं कर सकते, और अगर शेयर करते भी हैं तो चंद लाइक्स और चंद कमेंट्स के बाद, वो भी शायद आप लोगों के दुखों से लोग अपनी एंजॉयमेंट और एंटरटेनमेंट बनाता है। आपके दुखों को कोई दुख नहीं समझता। कोशिश करें कि अपने हकीकी रिश्तों में प्यार मोहब्बत पैदा करें, अपनी हकीकी रिश्तों से शेयरिंग्स करें, अपने हकीकी रिश्तों के साथ बैठें, उनको वक्त दें। वो जो रिश्ते आपके घरों में मौजूद आपका इंतज़ार करते हैं, आपकी राह तकते हैं, वो ज़्यादा ज़रूरी हैं सोशल मीडिया से। क्या हुआ अगर आजकल कोरोना के दिनों में आप लोग अपने अजीज़ों रिश्तेदार के घर नहीं जा सकते, अगर आप अपने दोस्तों से नहीं मिल सकते, फिर भी आप एक फ़ोन कॉल करके दुख सुख शेयर ज़रूर कर सकते हैं। इस सोशल मीडिया पे टाइम बर्बाद मत कीजिए, अपने हकीकी रिश्तों को वक्त दीजिए, अपने डिप्रेशन और एनजाइटी को ज़िंदगी से ख़त्म कीजिए। ये वो तमाम बातें हैं जो मैं अपने दिल से
اپنی ذات پہ گزرے ہوئے وقت سے محسوس کر کے آپ لوگوں سے شیئر کر رہا ہوں. جو کچھ میں اپنی زندگی میں چینج کر رہا ہوں، میری دعا ہے کہ اللہ پاک ہر مسلمان کے دل میں ان دکھوں کو، ان ڈپریشن والی چیزوں کو ختم کرے اور آپ لوگوں کی زندگی میں بھی سکھ سکون آئے. ڈپریشن اور انزائٹی کی ایک سب سے بڑی وجہ جس کو میں سمجھتا ہوں وہ یہ ہے کہ ہم اپنی زندگی میں کچھ کام ایسے کر رہے ہوتے ہیں کہ جو ہمیں پتہ ہے کہ غلط ہے، اور ہمارا ضمیر ہمیں ملامت بھی کرتا ہے، لیکن اس کے باوجود ہم اپنے ضمیر کو تھپکی مار کے سلا دیتے ہیں، تسلی دے دیتے ہیں، خاموش کروا دیتے ہیں اور اس کے بعد اس کام کو جاری رکھتے ہیں. خدا را میں اپنی زندگی پہ گزرے ہوئے بھی ایسے کئی کام روک چکا ہوں، اور آپ بھی اپنی قلب اطمینان کے لیے ان کا تمام کاموں کو روک دیجئے جن سے آپ کا ضمیر آپ کو ملامت کرتا ہے. آپ اپنے ذہنی سکون، اپنی صحت اور اپنی اس ہستی مسکراتی زندگی کی خاطر ان تمام غلط کاموں کو روک دیں اور اپنی زندگی سے اس ڈپریشن کو، ایک انزائٹی کو ختم کر دیں. ڈپریشن اور انزائٹی کی ایک سب سے بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ ہم لوگ اپنی ذات کو بالکل بھی ٹائم نہیں دیتے. اب میں خود اپنی ذات کو بہت کم ٹائم دیتا تھا، بلکہ نہ ہونے کے برابر تھا. آپ لوگ دوسروں کے لیے جئیں، اپنی فیملی کے لیے جئیں، اپنے پروفیشن کے لیے جئیں، ضرور جئیں. سب کاموں کے ساتھ ساتھ آپ اپنی ذات کو بھی ٹائم ضرور دیں، اور اپنی ذات کو ٹائم دینے سے آپ اپنے ڈپریشن اور اپنی انزائٹی کا بہترین حل ڈھونڈ لیں گے. یقین مانیں، اگر آپ کبھی غروب آفتاب یا طلوع آفتاب کے وقت ایک کپ چائے لے کے اپنے ٹیرس پہ کھڑے ہو جائیں اور صرف اپنی ذات کو وقت دیں، ہلکے ہلکے سپ لیں، اپنی صرف اپنی ذات کو وقت دیں، تو آپ دیکھیں گے کہ جو سکون آپ کو اس چائے کے ایک کپ میں ملے گا وہ آپ کو پورے دن کی روٹین میں نہیں ملے گا. پھر یہ ہے کہ جب اللہ کی ذات کے سامنے آپ جھکتے ہیں، سجدے میں جاتے ہیں، صرف اس ذات کی تعریف کرتے ہیں اور اس کے بعد صرف دعا میں ہاتھ اٹھاتے ہوئے اپنی ذات کے لیے مانگتے ہیں، تو جو سکون آپ کو اس وقت ملتا ہے وہ سکون آپ کو دن کی کسی بھی روٹین میں نہیں ملتا. تو خدا را اگر اس ڈپریشن اور انزائٹی کے معاملے سے نکلنا چاہتے ہیں تو اپنے آپ کو وقت دیں. زندگی کے تمام فضول کام چھوڑ کے زندگی کی کچھ پلوں میں سے کچھ پل اپنے لیے ضرور نکالیں. جب آپ اپنی ذات کو وقت دینا شروع کریں گے، اپنے آپ پہ کام کرنا شروع کریں گے، اپنی صحت کا خیال رکھیں گے، اپنے لیے وقت نکالیں گے، تو آپ ڈپریشن اور انزائٹی جیسی چیزوں کا نام بھی بھول جائیں گے. جاتے جاتے آخری ایک بات یہ ضرور کہوں گا کہ اپنی زندگی میں دینے کی عادت ڈالیے تو آپ کی زندگی سے ڈپریشن ختم ہو جائے گا. دینے سے مطلب یہ ہے کہ آپ اپنی زندگی میں کسی کو سکھ دے سکتے ہیں، کسی کو مال و دولت سے کوئی فائدہ پہنچا سکتے ہیں، اپنے اختیارات سے کوئی فائدہ پہنچا سکتے ہیں، ضرور پہنچائیں. میں اپنی ہر ویڈیو میں تقریباً یہ پیغام ضرور دیتا ہوں کہ اپنی زندگی میں دینے کی عادت ڈالیں، کیونکہ جو چیز آپ تقسیم کرتے ہیں اسی چیز کی آپ کے پاس فراوانی ہو جاتی ہے. پھر چاہے وہ محبت ہو، وہ عزت ہو، وہ پیسہ ہو، وہ آپ کے اختیارات سے دی گئی کسی کو کوئی فائدہ ہو. آپ اگر پیسہ تقسیم کریں گے نا، رب کی ذات کی رضا کی خاطر آپ اپنے مال میں سے لوگوں پہ لگائیں گے تو انشاءاللہ اللہ پاک کی ذات آپ کو اس سے دگنا دے گی. اگر آپ اپنے اختیارات سے کسی کو فائدہ دیں گے تو آپ کے اختیارات میں مزید اضافہ ہی ہوگا. اگر آپ کسی میں محبت بانٹیں گے تو انشاءاللہ وہ رب کی ذات آپ کی زندگی میں محبت کرنے والے بہت سے لوگ شامل کر کے آپ کو بھی اس سے دگنی محبت دے دے گی. اور ضروری نہیں ہوتا، یہ دنیا مکافات عمل ہے. آپ کا کوئی بھی کام آپ کے آڑے کبھی بھی آ سکتا ہے. اگر آپ نے کسی سے کبھی کوئی برائی کی ہے تو وہ آپ کے آڑے ضرور آئے گی. اگر آپ نے کبھی کسی سے کوئی اچھائی کی ہے تو وہ کسی بھی حالت میں آپ کو واپس پلٹ کر ضرور ملتی ہے. بس ضروری صرف یہ نہیں ہوتا کہ آپ نے کسی پہ زر لگایا ہے تو آپ کو اس کا متبادل زر ہی ملے. فرق صرف اتنا ہوتا ہے کہ کبھی کبھی آپ کا مالی طور پہ امداد کرنا یا آپ کے اختیارات سے آپ کو نے کسی کو کوئی فائدہ پہنچایا ہے تو شاید آپ کی نیک اولاد کے معاملات میں، شاید آپ کی صحت کے معاملے میں، کسی بھی معاملے میں اللہ رب العزت آپ کو وہ بیک ضرور کرتا ہے. امید کرتا ہوں آپ کو ڈپریشن اور انزائٹی کی اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی، اور میری ان چند باتوں اور چند الفاظ کو آپ ذہن نشین کر کے اپنی زندگی میں کوئی نہ کوئی مثبت تبدیلی ضرور لائیں گے. اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ نے کے بعد